हर सूरत मैं अज कुरान दा मौजू बड़े खार दे नाल तुहानू सुनाना है। पूरे कुरान में तकरीबन 10 कहता ने 8 तुहानू मैं सुना 2 सुनातियां ने 8 रह गईयां ने। 8 आयतां दा तर्जमा सुन लो कि किहड़े-किहड़े मोड़ ते बंदे ने कहना यार काश मैं ऐ कर लैंदा, लेकिन ये जिहड़ी आरज़ू है ना भी बतौरे सजा ही होएगी, ओदी आरज़ू पूरी होनी नहीं। हुण बिल खसूस मरण तो बाद जिहड़ियां 8 आरज़ूआं ने ना वो मैं तुहानू सुनानियां ने, जिहड़ियां उत्थे मुख्तलिफ बंदियां ने करनियां ने। दुआ करो अल्लाह पाक सानू इस कैटागरी तो महफूज फरमाए, अल्लाह पाक साडियां ख्वाहिशां दुनिया ते भी पूरियां फरमाए। ते अल्लाह पाक फरमांदे ने वालकुम मा तशही अनफुसुकुम, कई मेरे बंदे होणगे असीं उन्हां दीयां आरज़ूआं नू छड्डना दूर दी गल है, रिजेक्ट करना दूर दी गल है। उन्हां दे दिल ते अजे चाहत ही पैदा होएगी, जो चाहत पैदा होएगी जुबान ते आउण तो पहले पहले असीं उन्हां दी चाहत नू पूरियां कर। जिन्हां ने मिन फिन वेखिया साडा हिया कीता होएगा, अजे दिल च एक चाहत ही पैदा होएगी। माया साडे फरिश्ते गिलमान हूरां खिदमत गुजार सब ख्वाहिशां उन्हां दियां कर देणगे, अल्लाह सानू भी उन्हां चों फरमा दे। ते कई लोग आरज़ूआं करनगे काश इंज हो जाए, काश इंज हो जाए। अल्लाह ने फरमाना दफा हो जाओ, दूर हो जाओ, तुहाडे ते लानत, तुहाडे ते फटकार। तुहानू वक्त दिता सी, अकल दिती सी, तुहाडे वल नबी घल्लिया सी, तुहाडे वल कुरान जुमे हुंदे सन, मेरे दीन दे पहरेदार हौका देंदे सन, तुसीं सुनी अनसुनी कर देंदे सो। परसों की गल है, मेरी गड्डी च एक बंदा बैठा, मैं इधर पिशावर साइड प्रोग्राम ते गया ते उन्होंने मैं कहा यार चेहरा ही नबी पाक के मुताबिक बना लै, नबी पाक का सामना किवें करेगा। मुसलमानों यार इन्ने झाके खुल गए ने मुसलमानों के, जद्दी पुश्ती दीनदार घराने नाल उस बच्चे का तलक आ। मैनूं अगों पता की आंदा मैं किहड़ा कोई नबी पाक का कल्ले ने सामना करना, होरां भी करना, मैं भी कर लांगा। उदों तो कहना है काश यार शक्ल ही नबी पाक वर्गी कर ली, काश यार मैं अपने रब नूं वखांदा मैं किन्ने क पानी चा ते मालका तैनूं बगैर वेखियो मैं किन्ना टुट के चाहना, तेरे हक्का महदा किन्ना हया करना। काश यार मैं अपने रब नूं अपना आप वखांदा कि अल्लाह मैं तेरे नाल किन्ना मुखलस हां, लेकिन उदों काश वाश किसे काम आउणी। लो 8 किस्म दियां लोगों ने आरज़ूआं करनियां ने। जरा तरतीब ना थोड़ा जा तर्जमा सुन लो तो गल मुकाइए। इलाहुल आलमीन ने की फरमाया, अल्लाह फरमा रहे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो कल क़यामत का दिन होएगा, अल्लाह पाक दी बारगाह अंदर कई लोग आरज़ूआं करनगे, कई लोग अपनियां ख्वाहिशां जाहिर करनगे। सुनो लोगो जिहड़ी सब तो पहली एक ख्वाहिश जाहिर होएगी, अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है, कहणगे या लैतना अतानल्लाह व अतानर रसूला। एक आरज़ू एक टोला करेगा काश असी अल्लाह दी मन के आउंदे ते काश असी अल्लाह दे रसूल दी मन के आउंदे। या लैतना अतानल्लाह व अतानर रसूला, काश असी अल्लाह दी अतात कर दे, अल्लाह दे रसूल दी अतात कर दे। ओए लोगो मरन तो पहले पहले रच के अल्लाह दी अतात करो, रच के अल्लाह दे रसूल दी अतात करो। नबी पाक फरमांदे ने जेड़ा मेरी अतात करेगा जन्नत अंदर चला जाएगा, जेड़ा मेरी अतात नहीं करेगा नबी पाक ने फरमाया सामने जन्नत होएगी, जन्नत जान तो इनकार कर देगा। सिखां दे पिछे ना लगो, और जवानों गोरियां दे पिछे ना लगो, और लोगों मुआशरे दे पिछे ना लगो, अल्लाह दे रसूल दी अतात कर लो मरन तो पहले पहले। या लैतना अतानल्लाह व अतानर रसूला, काश असी अल्लाह दी अतात कर लेंदे, अल्लाह दे रसूल दी अतात कर लेंदे। ओए शिरकी बिदती ऐरे गैरे, ओए छोड़ो सब की दे, शिरकी बिदती ऐरे गैरे, छोड़ो सब की दे। चढ़ के सड़क मदीने वाली आओ दरबार नबी दे। नबी जिया दरबार शहाना किधरे नजर न आवे, जेड़ा इस तो दूर सदावे ओ कदी नजात न पावे। एक दुआ कर दियो अल्लाह इस फिरका वरीयत दे दौर अंदर सानू सच्चे कुरानो हदीस ते अल्लाह चलण दी तौफीक अता फरमा।
اللہ سانو فرقہ وریت دی لعنت تو محفوظ فرما اوے جھیڑا چھڑ کے سنت نبی دی نواں طریق نکالے جھیڑا چھڑ کے سنت نبی دی اوے نواں دین نکالے اے نہیں میری امت وچوں کیا مدینے والے کتے مولویاں پیچھے لگ کے دین دا بیڑا غرق نہ کر لئی اور بچیا میں ہاتھ جوڑنا قبر دا احترام کریا کر پترا قبر دا احترام کریا کر قبر والے دا احترام کریا کر بچیا پتر رب دیندا ہی بچیا غمیاں رب ٹالدا ہی او بچیا تھیاں رب دیندا ہی اینا مولویاں پیچھے لگ کے اینا درباراں مزاراں قبراں تے سجدہ کر کے کتے کل قیامت نو اے نہ کمی یا لیتنا اتانا اللہ و اتانا الرسول کاش میں اللہ دے سامنے جھک جاندا کاش میں پیغمبر دا فرما بردار بن جاندا لو جی ذرا ایک دلوں کے دعا کرو مالکا سانو اپنی رحمت دے نال اپنی تے اپنے پیغمبر دی سر دے والا تو لے کے پیراں دے نواں تک اللہ اپنی تے اپنے پیغمبر دی ایک ایک گل یا اللہ سانو دل دی خوشی نہ منن دی توفیق عطا فرما ایک اور مقام سن لو اے بھی سورہ فرقان اندر اللہ پاک فرما رہے ہیں کہے گا یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا کاش میں رسول دی راہ تے چلدا کاش میں نبی پاک دی راہ تے چلدا کاش میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے رستے تے چلدا اوے سیدھا رستہ سڑک محمدی اوے سیدھا رستہ سڑک محمدی میں کی صفت سناواں دنیا دے مسلمانوں بریلویوں میری گل سنو دیوبندیوں میری گل سنو اہل حدیثوں میری گل سنو اہل تشیع میری گل سنو میں تے ہر کلمہ کو مسلمان نو مخاطب کرنا اے سیدھا رستہ تے سڑک محمدی تے میں کی صفت سناواں آ جاؤ رل جاؤ قرآن حدیثوں تے رحمت ٹھنڈیاں چھاواں رواج چھڑ دے رسم چھڑ دے نہ کھیا کر برادری نہیں من دے نہ کھیا کر چاچا تایا بابا نہیں مندا کل قیامت والے دن بندہ جڑا معاشرے پیچھے لگ کے نبی نو چھڈن والا ہوئے گا جڑا برادری پیچھے لگ کے نبی پاک دا طریقہ چھڈن والا ہوئے گا کہے گا یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا یا اللہ سانو پیغمبر دی راہ تے چلن دی توفیق عطا فرما الحمدللہ تواڈے تے اللہ پاک دا بڑا فضل ہے گل سنو ایویں نہ ٹینشن نہ لیا کرو پریشان نہ ہویا کرو کتے نہیں خوش ہوندا میں بڑے بڑے جوان بچیاں نو ویکھیا جدوں اللہ نے انہاں نو ہدایت دتی نا انہاں نے پوری برادری نو آکھیا گل سنو باپ میرا مر گیا میں ایتھے کسے مولوی نو بدعت نہیں جے کرن دینی کوئی 7واں 10واں 40واں میں نہیں اے چونکہ صحابہ چ نہیں نبی چ نہیں دین چ نہیں میرے نبی دا طریقہ نہیں میں تانوں رسم و رواج نہیں کرن دینے لوگو اپنے فوت ہون والے دا سفر آخرت سنت دے مطابق کرو دین دے مطابق کرو تے دعا کرو اے جڑا برادری دا بت ہے نا معاشرے دا بت اللہ سانو برادری تے معاشرے دا بت بھنن دی توفیق عطا فرمائے ہن ذرا تیسری گل سنیو اے ہن گل جواناں نال ہون لگی ہے رب دا قرآن کہہ رہا کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا جیڑا بندہ بے نماز نو جگری یار بناندا ہے جیڑا بندہ سود خور نو جگری یار بناندا ہے جیڑا بندہ زانی نو جگری یار بناندا ہے جیڑا بندہ شیطان نو جگری یار بناندا ہے شیطان انگل لا کے جدھر مرضی لے جائے شیطانی کام کردا ہے شیطانی حرکتاں کردا ہے گندے پروگرام ویندا ہے گندے یاراں نال پھردا ہے رب دا قرآن کہہ رہا جی دنیا کائنات دے مسلمانوں اے کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیل اے یاری میرے
ਗੋਡਿਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਗਿੱਟੀਆਂ ਗੋਡਿਆਂ 'ਚ ਹੀ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਇਸ ਬਦਬਖਤ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ज़िना नहीं सी करना। ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ सूदी मामला नहीं सी करना। ਇਹ मेरा यार ना ਹੁੰਦਾ मैं शराब नहीं सी कदी पीनी। इस बदबख्त के पिछे लग के मैं शराबी बन गया। इस बदबख्त के पिछे लग के मैं जानी बन गया। यारा ने यारा नूं मुशरक बना दिता है। अल्लाह जानदा है मैं बड़े बड़े नेक घराने दे बच्चियां नूं जानना, बाप भी सोने वर्गा ते मां भी चांदी वर्गी। अल्लाह पाक ने खैरतां दित्तियां ने ते शर्मो हया अता कीता, लेकिन एदा पुत्र गलत बंदे दी भैणी बन गया, नशई बन गया, नशा करदा करदा सड़कां ते मर गया। गंदियां लोगों की बहनी बह गया, खैरां नूं सजदे करदा, शराबा पींदा। अस्तगफिरुल्लाह अल इयाज़ु बिल्लाह। मैं एक दुआ करनी है, जरा दिलों के आमीन कह जे मालिका साडी औलाद नूं नेक लोगों नूं दोस्त बनाने की तौफीक अता फरमा। कॉलेज दियां सहेलियां ने बड़ियां बड़ियां गैरत वाले घराने दियां बच्चियां नूं फैशन परस्त बना दिता है। गुस्सा ना करियो, बेगैरत बना दिता है, बच्चियां नूं बेहया बना दिता है। और लोगों मुसलमानों मेरा तरला समझ लो, बेदीन बच्चियां दे कोल अपनियां बच्चियां नूं ना बैण दिओ। तौबा कर जाओ ऐसे कॉलेजां ते ऐसियां यूनिवर्सिटियां दे कोलों जेड़ा साडियां बच्चियां कोलों गैरत भी पिया खोंदा ते शर्मा भी पिया खोंदा। खैर ए बंदा कहेगा काश मैं इस बंदे नूं अपना दोस्त ना बनांदा। फिर जेदी शैतान नाल यारी है ना, या लैता बैनी व बैनक बुअदल मशरिकैन फफैसल करीम। कहेगा मैं ते शैतान दे पीछे ही लगा रहा, काश अज अल्लाह मेरे ते दे दरमियान इन्नी दूरी पा दवे जिन्नी ते मशरक ते मगरब दे दरमियान दूरी है। अल्लाह नेक लोगों की दोस्ती नसीब फरमा। कबूलियत की घड़ी है इस टाइम ना। मैं डुडियाल चकवाल तो अगे वे डुडियाल, परसों मैं उत्थे प्रोग्राम ते गया, मैंने एक सवाल कर लिया बच्चे ने, शेख साहब मैं आपके बयानात शुरू कर दिए सुनने, अब मैं गुनाह छोड़ना चाहता हूँ, मैं क्या करूँ? बड़ा प्यारा सवाल सी। मैं उहदे जवाब दिते। मैं एक गल कही, मैं कहा पुत्र जेड़े तेरे गाफल किस्म दे बदअमल ते बेअमल दोस्त ने ना, इन्हां नूं जिंदगी चों कढ दे, अल्लाह तेरे लिए खैर दे सारे दरवाजे ही खोल देवेगा। यार जुगतबाज है ते पुत्र किवें जुगतबाजी तो बचेगा? यार जे तेरा चोर है, हराम खोर है, पुत्र नहीं हो पाई सकदा। अल्लाह साडे बच्चियां नूं नेक दोस्ती नसीब फरमा दे। हज़रात ज़िवकार आओ, जेड़ी मैं अगली गल करनी चाहना, आओ मैं कुरान दे 30वें सिपारे च लै जा। सूरह फजर अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है, अल्लाह भी आ जाएंगे, फरिश्ते भी सफा च हो जाएंगे। अज सन्नाटा होएगा क़यामत वाले दिन, ते बंदा जो सारे मंजर वेखेगा ते की कहेगा, या लैतनी कद्दमतु लिहयाती, या लैतनी कद्दमतु लिहयाती। हाय काश इस दिन वास्ते मैं कुछ नाल लैके आउंदा, कोई ज़ादिरा नाल लैके आउंदा, कोई सौदा नाल लैके आउंदा, काश तहज्जुद नाल लैके आउंदा, काश कुरान दी तिलावत नाल लैके आउंदा, काश रिज़्क़े हलाल लैके आउंदा, काश नेक बा अमल बच्चे लैके आउंदा। या लैतनी कद्दमतु लिहयाती। रातां कालियां, बातां कालियां, ज़बानां कालियां, सीने काले, दिल काले। और बच्चियो आ जाओ, उस दिन तो पहले पहले अपने नाल तहज्जुदां लै जाओ, उस दिन तो पहले पहले कुरान दियां पुत्रो तलावतां लै जाओ। मेरे बुजुर्गो अज ते मैं हाथ ही जोड़ना, जुमे च नाजरा कुरान शुरू कर दिओ, फातिहा तो शुरू कर दिओ। बुढ़िया हो के कुरान सीखना कोई ऐब वाली गल नहीं जे। ये ना होवे कल क़यामत वाले दिन कहो या लैतनी कद्दमतु लिहयाती। अल्लाह उस दिन की जिल्लत तो बचा ले। यारा किन्ने बैठे हो? 500 बंदा बैठा है, 1000 बंदा बैठा है। इत्थे खलो के अगर कोई बंदा जलील हो जाए, बेइज्जत हो जाए, दसो की पल्ले रहिंदा है? उत्थे नबी भी ने, वली भी ने, अगले पिछले सारे ने, फरिश्ते ने। अज मेरा अल्लाह भी जाहो जलाल अंदर आया है, ते ए बंदा सारे मंजर वेख के कहेगा या लैतनी कद्दमतु लिहयाती। अल्लाह ने दूसरे मुकाम अंदर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीर बिमा तामलून।
अल्लाह पाक सानू ज़ादे राह नाल लैके जान दी तौफीक। यार गल सुनो, इधर वेखियो यार, लम्मियां तान के बड़ा सौ लिया यार। चल यार डेली नहीं, हफ्ते च एक बारी रात को उठ के वितर पढ़ लिया कर। चल यार जे तू पूरियां 11 नहीं पढ़ सकता, 2 पढ़ के एक वितर पढ़ लिया। चल यार महीने च एक बारी उठ पिया कर। अल्लाह पाक सानू आखिरत वास्ते ज़ादे राह खड़न दी तौफीक अता फरमा। फरमाया ए बंदा कवेगा या लैतनी क़द्दमतु लिहयाती। अच्छा एक होर मुकाम सूरह हक़्क़ा 29वां पारा, तो जो मेरे वाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो या लैतनी लम ऊता किताबिया। तुसी किड्डे खुश नसीब हो, पूरे कुरान दा खुलासा पे सुनदे हो। मैं चुन चुन के तुहाडे लिए मौजू लेके आया अल्लाह दे फजल नाल। रब दा कुरान कह रहा है ताकि उस दिन दी शर्मिंदगी तो बच जाइए। मेरे वीर रब दा कुरान कह रहा है या लैतनी लम ऊता किताबिया। क़यामत दा दिन होएगा जेड़ा बंदा बदअमल होएगा, जानी होएगा, बदकार होएगा, नजायज तलकात रखने वाला होएगा, हराम खान वाला होएगा, अयाशियां बदमाशियां करने वाला होएगा। खब्बे हाथ च पिछों ओदा मालनामा फड़ाया जाएगा। चेहरे का रंग काला है, बड़ा परेशान है, ढाई मार के कवेगा या लैतनी लम ऊता किताबिया। हाय काश मैनू मेरा मालनामा दिता ही ना जांदा, काश मैनू मेरा मालनामा फड़ाया ही ना जांदा, काश मैनू किताब मेरी फड़ाई ना जांदी। मेरे वीरियो दुआ करो अल्लाह इस जिल्लत तो महफूज फरमा। तेरे मोढे उत्ते बैठे तो बंदा खुदा नोट कर दे ने तेरी ओ एक एक अदा। क्यों गाला कढ़ना, क्यों खीबतां करना, केड़े पासे पै गया बच्चिया। साडे करने वाले काम नहीं, असी ते कुरान हिफज करना है, असी ते किताबुल अज़कार हिफज करनी है, असी ते जिक्र लाई से मार्फते लाई तक सारी किताब हिफज करनी है। केड़े पासे पै गया तेरे मोढे उत्ते बैठे तो बंदा खुदा नोट कर दे ने तेरी ओ एक एक अदा। तू डायरी अपनी नो चंगा बना जेड़ी देनी कयामत नो रब ने फड़ा। फरमाया कवेगा या लैतनी लम ऊता किताबी। अच्छा तुसी की समझदे हो कि मैं ही मुसन्नफ कुतबे कसीरा वां, मैं ही किताबां लिखना वां? ना ना, ओए तुसी सारे ही मुसन्निफ बैठे हो, तुसी सारे ही मुअल्लिफ बैठे हो, तुसी किताबे जिंदगी लिखदे हो, रोजाना दी डायरी लिखदे हो। तुहाडे लिखण वाले इत्थे कंपोजर बैठे ने जेड़े हर शय तुहाडी कंपोज कर रहे ने। अल्लाह पाक दे पाक पैगंबर ने फरमाया क़यामत दा दिन होएगा, जो करना है असी गिन के शुमार करके चंगे काम होए सज्जे हाथ च फड़ा देंगे, ते जे पुठे काम होए गिन के खब्बे हाथ च फड़ा के ते तेनू जहन्नम दा बालन बना देंगे। एक होर काश कवेगा, सुनो कुरान पाक अंदर अल्लाह पाक ने की फरमाया है, कहणगे या लैतना नुरद्दु वला नुकद्दिब बिआयातिना बिआयाति रब्बिना फनकूना मिनल मुमिनीन। ये कहणगे काश अल्लाह सानू वापस कर दवे। तवज्जो करियो, नुरद्दो सानू अल्लाह वापस कर दवे, वला नुकद्दिब बिआयाति रब्बिना। कदी भी अल्लाह दे कुरान दी आयतां नूं नहीं झिठलावांगे, कदी भी कुरान नूं गिलाफ अंदर बंद करके नहीं रखांगे, कदी भी नाफरमानी नहीं कुरान शरीफ दी करांगे ते पक्के मोमन बन के जिंदगी बसर करांगे। अल्लाह कहणगे दबाओ जाओ, ये मौका तुहानू मिलिया है, मौका तुहानू। जवानी भी मिली, बोलो जवानी भी, पैसा भी, समझाने वाला सोना नबी भी। जिन्हां ने कुरान पाक नूं कंड कीती है ना, सूद खोरो ते कुरान नाल टक्कर लैण वालिओ, हराम खोरो, जानियो ते शराबियो ते अल्लाह रसूल ते भागियो। आ वेख लो अल्लाह पाक दा कुरान की कह रहा है, कहणगे एक दफा कल दियो, एक एक कुरान शरीफ ते एक एक हरफ ते अमल करके आवांगे ते हुण तैनूं पीड़ पैंदी है। हुण तैनूं की प्रॉब्लम है? हुण तू सूदी कारोबार क्यों करना है? तेरे वास्ते 4 शादियां हलाल ने, 4 निकाह तेरे लिए हलाल ने। हुण तू जिना क्यों करना है? हुण बदकारा बदी क्यों करना है? कुरान ते आ गया, नबी पाक ते आ गया, जगह जगह खुतबे हो रहे ने, जगह जगह कॉन्फ्रेंस हो। उधर जो गल कहनी वो अल्लाह वापस कर। हुण तैनूं प्रॉब्लम की है?
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. اللہ عقل ٹکانے آ گئی ہے. رو رو کیسن دنیا اندر پیچ ربا ایک واری من قرآن حدیث نبی دی تے کرانگے تابعداری. حکم ہوسی ہن دنیا اندر ہرگز مول نہ جانا. اے جہنم اگ بھڑک دی تہاڈا دائم ٹھکانا. اللہ سانو اس ذلت تو محفوظ فرما لے. انے آئے ہو دلوں کیا من کہو ہم مالک دل پھرے گا. اللہ سانو اس ذلت تو بچا لے. اللہ سانو جیندے جی اپنی آخرت بنان دی توفیق دے دے. ایک اور موقع آخری ہے سنو پھر میں نماز کھڑی کراں. فرمایا ان سارا امال نامہ بندے دے سامنے ہوئے گا. فرشتے ہون گے, اللہ تعالیٰ ہون گے, نیک پاک ہون گے. اج مالک دا کفر کرنے والے نافرمانیاں کرنے والے کہن گے یا لیتنی کنت ترابا. کاش اللہ مینوں مٹی بنا دے, اللہ مینوں مٹی دا ذرہ کر دے. آج ذلت میں تے نہیں برداشت کر سکدا جو میرے نال ہو رہا ہے. ادھر جو کہنا ہی کاش میں اج مٹی ہو جا تے ویلا ہی کن کھولیو ویلا ہی او کم کر کے ٹر جا. سبحان اللہ. لکھاں من سونا ہوے تے اونی خوشی نہیں. آ جڑی حدیث اللہ پاک نے میرے ذہن اندر ہن پائی ہے تے میں تانوں سنان لگا. ایک بندہ ہووی ہے جڑا کہے گا میں مٹی ہو جا, مٹی ہو جا, کاش میں مٹی ہو جا. ادھر ہووی نے جنہاں نو اللہ نے عملاں دی وجہ تو نور دے منبر دتے نے تے اللہ دے نبی بھی انہاں نو ویکھ کے رش کردے پے نے. اللہ دے نبی بھی انہاں نو ویکھ کے رش کردے پے نے. سوچ بندیا سوچ وقت گوامی نا, اے ویلا لنگ جانا ہی پھر پچھتاویں نا. سوچ بندیا سوچ دنیا دھوکھا اے نافرمان دا اوتھے جینا اوکھا اے. سوچ بندیا سوچ رب نو منا لے تو نال قرآن محبتاں سچیاں پا لے تو. سوچ بندیا سوچ اے راسخ کہندا اے اذکار چھڈن والا دکھاں وچ رہندا اے. سوچ بچیا سوچ اے راسخ کہندا اے اذکار نو چھڈن والا دکھاں وچ رہندا اے. اے سوچ بندیا سوچ دنیا فانی اے کوئی نہ جانے کیڑی رات قبر وچ آنی اے. سوچ بندیا سوچ دنیا فانی اے کوئی نہ جانے کیڑی رات قبر وچ آنی اے. سوچ بندیا سوچ آخر سونا اے راسخ ایتھوں ٹر گئے کدی نہیں آنا اے. سوچ بندیا سوچ آخر سونا اے راسخ ایتھوں ٹر گئے کدی نہیں آنا اے. یا لیتنی قدمت لحیاتی کتے کہے گا یا لیتنی کنت ترابا. بس انجی سمجھ لو یار میں ماشاءاللہ جمعہ پہ پڑھانا نا تے تھوڑی دیر تو بعد سارے بولیو پاوے ہولی بولیو اثر دا ٹائم ہونا ہے کہ نہیں؟ ہولی بولیو خیر اوے اثر دا ٹائم ہونا ہے کہ نہیں؟ اثر دے ٹائم آن اندر شک ہے. پھر بولو شک ہے. اللہ دی قسمیں اور فیصلہ بادیوں تے مسلمانوں تے یوٹیوب تے پوری دنیا تے میرا خطاب سننے والوں انسانوں جے میں شمع کو بعد اثر دے ٹائم اندر کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. ہاں میں قدم اگے ودنا شک کیتا جا سکتا ہے اے اندر تو شبہ کیتا جا سکتا ہے. پتہ نہیں اثر دا ٹائم آئے نہ آئے سورج رک جائے لیکن مینوں پیدا کرنے والے کبریائی دی قسم دے اے جنیاں تانوں میں آرزواں دسیاں نے, حسرتاں دسیاں نے, خواہشاں دسیاں نے. کوئی کہہ رہا ہے میں اللہ دا فرما بردار بن جاندا, کوئی کہہ رہا ہے میں رسول دا تابعدار
بن جاتا, کوئی کہندا میں نبی دے رستے تے چل پیندا, کوئی کہندا اس گندے یار دی بہنی میں نہ پیندا, کوئی کہندا کاش میں سرمایہ اپنے نال لے کے آوندا. اے لوگو اثر دے ٹائم اندر آن اندر شک ہو سکدا جے, رب دی قسم اینا گلاں اندر کوئی شک نہیں جے, اینا آرزوؤں اندر کوئی شک نہیں جے, اینا ذلتاں اندر کوئی شک نہیں جے, اینا کہیاں اندر کوئی شک نہیں جے. تیری مت مار دیتی ہے فیس بک نے, کدی رب دی بک کھول تے تیریاں اکھاں کھولے, کدی رب دی بک کھول تیرے تو فحاشی دا اور یعنی دا حرام دا چھاڑا مالا اترے. اللہ دے حضور میں درد دل میں دعا کرنا, اللہ سانو اس دن دی ذلت تو محفوظ فرما, اللہ اس دن دیا آرزوؤں تے تکلیفوں تو محفوظ فرما, اور اللہ پاک سانو اپنے عرش دا سایہ دے کے بغیر حساب دے اللہ سانو اپنی جنت دا مہمان بڑھا. پھر جاندا جاندا اے گل ایک واری تینوں میں پھر کہہ جانا, سوچو بندیا سوچ دنیا دھوکھا اے, نافرمان دا اوتھے جینا اوکھا اے. سوچو بندیا سوچ اے راسخ کہندا اے, اذکار نو چھڈ کے بندہ دکھاں وچ رہندا اے. آخری گل سن لو پھر میں نماز کھڑی کر دیاں. سوچو بندیا سوچ آخر سونا اے. کیوں نہیں قبر چ سونا ہی, کوئی نہیں ایتھے اٹھ پیا کر یار, بڑی بھی لیٹ ہے چل یار, کوشش کر کے 5 بجے اٹھ کے اٹھ پیا کر. اور جوانا کدی اے مٹھا گھٹ پی کے تے ویکھ, سونا آخر سونا. سوچو بندیا اے ہی کھڑی ہے ٹوئے چ ڈگ کے گڈی تباہ کروا کے لٹاں پڑوا کے پھر جو کہنے یار آکھے لگ ہی جاندا بریک پہلے, بولے ہو نا بریک پہلے. ہن کی فائدہ انہاں گلاں دا, ہن بریک لا یا پاویں بریک تے لگ گئی جڑی لگنی سی اونے لوا لی تیری بریک. سوچو بندیا سوچ آخر سونا اے, راسخ اتھوں ٹر گئے کدی نہیں. جی ابو فوت ہو گئے کتھے ہی ابا, کدی آئے نہیں ابو جی. میں تے ایک پروانے نو سنیا, مینوں آندا شیخ میرا تے ابو نال پیار ہی اینا سی, میری ہٹی بھی ہے میری مل بھی ہے. میں کہنا اللہ سارا کچھ لے جا, 1 منٹ واسطے مینوں ابو دے دے, میں اپنے ابو دے قدماں چ بہ جاواں. سوچ بندیا سوچ آخر سونا اے, راسخ تو ٹر گئے کدی نہیں آنا اے. سوچ بندیا سوچ دنیا دھوکھا اے, نافرمان دا اوتھے جینا اوکھا اے. اللہ سانو فرما برداری والی زندگی نصیب فرما, اللہ فرما برداری والی موت نصیب فرما. میں بس نا ماشاءاللہ تبارک اللہ تانوں اج قرآن دا او موضوع سنایا جڑا بڑا ضروری موضوع ہے یار. گھٹا مٹی بندے دے پی جاندا ہے, پیسہ آوے تے بندہ پٹڑیوں لے جاندا ہے, عہدہ ملے تے بندہ پٹڑیوں لے ہی جاندا ہے. ایم پی ایم این اے وزیر منسٹر ایس ایچ او چھوٹے وڈے دنیا دار انہاں لوگاں نوں ویکھ کے ہمت نہ ہاریو, بے عمل نہ بنیو, نہ فرمانا واسطے او حسرت دا دن بڑا بھاری دن ہونا ہے. اللہ اس دن دی ذلت تو محفوظ فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.